आपका दिल रजब के साथ क्यों मिल गया? तो बेसिकली अपने माँ बाप को फरमा बता यार, वो बट है भाई, कश्मीरी बट है। एफआईआर का कह रहे कि एफआईआर में कोई या बाय मिस्टेक लिखा गया हो। वो किसी ने बगैरती की। रजब ही मलिक जमान साहब के दिल में क्यों बस गया है? नहीं, मेरे दिल में और लोग भी बसते हैं। जो लोग अपने माँ बाप की इज्जत करते हैं, मेरे दिल में वो बसे। लोअर मिडिल क्लास से उठा है और अब ये माशाल्लाह से फाइनेंशियली बहुत स्ट्रॉन्ग हो गया, तो इसमें तकब्बुर आ गया। आपने कभी रजब के अंदर तकब्बुर देखा? मैं आपको ये भी हकीकत बताना चाहता हूँ आपकी इस चैनल की वजह से। अस्सलाम वालेकुम, आप डेली स्टोरीज ऑफ पाकिस्तान देख रहे हैं। मैं तलहा सुलहरी हूँ और नाजरीन, जी हाँ, मलिक जमान नसीब जो कि रजब भट्ट के बड़े भाई हैं, पॉलिटिशियन हैं और बिजनेसमैन हैं, और इनको कौन नहीं जानता। ये जो इंट्रो करवाया है जस्ट एक क्या कहते हैं कि कोटा पूरा करने के लिए। मलिक साहब वो कहते ने ना कि असी लाइए दिल ते दिमाग लोकी ला जाते, पेती बन के लंका ढा जाते। वो किहड़े लोग ने ਜਿਹੜੇ रजब भट्ट की तरक्की नहीं वेखना चाहते, तो उन्होंने तादाद कितनी जे? जी बहुत शुक्रिया जी भाई का। देखो इस टाइम एक अपना है एक दस्तूर है पाकिस्तान ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਜੋ ਅੱਗੇ ਨਿਕਲਦਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੋਕੀ ਵੈਸੇ ਹੀ ਬੜੇ ਜੈਲਸ ਫੀਲ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਜੈਲਸ ਫੀਲ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਅੱਗੇ ਇਹੋ ਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਰਹਿਮਤ ਕਰ ਦੇ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹਦਾਇਤ ਦੇ ਤੇ ਇਹੋ ਹੀ ਕਵਾਂਗੇ ਅੱਲਾ पाक उन्होंने राय रास्ते ले आए। मलिक साहब, ये भी कहा जा रहा है कि जिनको इन्होंने बुलाया हुआ था रजब भट्ट ने शादी में, उन्हीं में से उन्होंने किसी को रिस्पेक्ट उस तरह नहीं दी, तो उनको इस बात का गुस्सा आया और उन्होंने ये मामला जो है ना वो करवाया। नहीं, ऐसी वैसी बात कोई नहीं है, सबको रिस्पेक्ट मिली है। ये कियासत नहीं है लोगों की, ऐसी कतर कोई बात नहीं है। जो ये बात सोचता है वो एक घटियापन की बात सोचता है और वो अपनी तरबियत बता रहा होगा आपको कि जिससे क्या दिया किसी को इज्जत भी नहीं। हमने तो कोशिश की है हर किसी से पूछने की, हर किसी को पूरा प्रोटोकॉल देने की, ऐसी कतर कोई बात नहीं है। ठीक हो गया। मलिक साहब, आप टोटली डिफरेंट फील्ड के बंदे हैं, आप पॉलिटिशियन हैं, बिजनेसमैन हैं, ये किस तरफ आप चल पड़े हैं? यार वो मेरा छोटा भाई है और छोटे भाई के ऊपर कोई आँच आएगी तो मेरे तो नहीं आदत। जिसके साथ मेरा जनाना है मैं तो पूरा टक्कर का जोर लगाता हूँ उसके पीछे। जिसके साथ मेरी नहीं दोस्ती उसको कभी मैं पलट के भी नहीं देखता। तो ये छोटा भाई है, छोटे भाई के ऊपर कोई आँच आएगी जाहिर बात है मैं पूरा पीछे आऊँगा। मुझे ना ये तरबियत है और ना मुझे ये सिखाया गया है। देखिए सियासत और जो एक कारोबारी मामला था वो अपनी जगह, लेकिन भाईचारा एक अपनी चीज़ होती है। तो भाईचारे के लिए मैं आपको ये भी हकीकत बताना चाहता हूँ आपकी इस चैनल की वजह से कि कई चीज़ें वाकई नहीं आनी चाहिए, लेकिन ये समझे कि बस उसको डिफेंड करने के लिए उसको एक ही चीज़ कही है, तुमने कुछ नहीं बोला। क्योंकि लोगों ने अजीब सी बातें करनी शुरू कर दी हुई है। कतई ऐसी वैसी बात ही कोई नहीं है, बस लोगों ने अपनी अपनी कियासत लेनी शुरू कर दी है। लोगों ने अपने अपने मामला को हाईलाइट करने के लिए इस तरह के इकदाम शुरू कर दिए हैं। ऐसी वैसी बात कोई नहीं है। आदमी आदमी से मिलता है लेकिन दिल बहुत कम लोगों से मिलता है। आपका दिल रजब के साथ क्यों मिल गया? तो बेसिकली अपने माँ बाप को फरमा बता, बस इसी वजह सिर्फ एक वजह। और भी लोग आपने क्या कहते हैं काट काट का पानी पिया, बंदे को देकर पहचान जाते हैं कौन किस लेवल का है। रजब ही मलिक जमान साहब के दिल में क्यों बस गया है? नहीं, मेरे दिल में और लोग भी बसते हैं। जो लोग अपने माँ बाप की इज्जत करते हैं, मेरे दिल में वो बसे और मैं उनका वैसे भी खिदमत करूँगा, उनकी प्यार करूँगा, उनसे मोहब्बत करूँगा। जो लोग अपने माँ बाप की इज्जत करें। बाअदब बामुराद और बेअदब बेमुराद, ये जुमला मुझे आपका बहुत पसंद लगता है। ज़ाहिरी बात है मैं स्कूल में सिखाया ये गया हुआ था और ज़ाहिरी बात है हमें अपने घर से तरबियत ये मिली हुई। तो ये जुमला इसलिए बार बार कहा जाता हूँ, ये कह रहा हूँ मैं कि ये जुमला लोगों के दिमागों में भी जाए और बच्चे जो न्यू जनरेशन हमें देखती है, हमसे इम्प्रेस होती है, उनको एक बात का वाज़ेह तौर पे एक पैगाम मिलना चाहिए कि वो अपने माँ बाप की इज़्ज़त करें, अपने बड़ों की इज़्ज़त करें, अपने बुजुर्गों की इज़्ज़त करें। इज़्ज़त करेंगे तो उनको मुकाम मिलेगा, इज़्ज़त नहीं करेंगे उनको मुकाम नहीं मिलेगा। ऐसे ही है। तो मलिक साहब, ये कितने बजे का टाइम था कि आपको कॉल आती है और किन की जानिब से कॉल आती है कि रजब के साथ ये वाकया पेश आ गया? मुझे फैमिली की तरफ से फ़ोन आता है, रजब की फैमिली की तरफ से फ़ोन आता है। जब उन अंदर कोई पुलिस आई है उसी टाइम फ़ोन आ गया था, मैं उसी टाइम निकल गया था। उसी टाइम आप निकल गए थे। तो मलिक साहब ये बताइएगा कि पुलिस को क्या पता था कि फ़लाँ जगह फ़लाँ पे रखी है फ़लाँ प्रोडक्ट जो है, मतलब शेयर जो है वो फ़लाँ कमरे में या फ़लाँ साइड पे है और जो वो क्लाशन कोफ है वो फ़लाँ साइड पे है, या कोई पहले उन्होंने पूछगछ की या डायरेक्ट ये जो प्रोडक्ट्स हैं उन्होंने जो है ना वो अपनी हिरासत में ले ली? उनको पता था हर चीज़, बस आप बता दिए। मामला यहाँ तक ख़राब हो गए हुए। देखिए
ہماری جو سی فورسز ہوتی ہے ان کو کافی چیزوں کو پہلے کا بھی پتہ ہوتا ہے. خیر میں اتنی لمبی ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا, بس ان کو پتا تھا کہ کہاں چیزیں پڑی ہوئی ہیں تو انہوں نے وہی کی, اس کے علاوہ کسی اور جگہ نہیں ہے. اس وقت جب یہ معاملہ پیش آیا تو رجب کی جو باڈی لینگویج تھی, جو حواس تھے رجب کی جو ٹون تھی وہ کیسی تھی, کیسی آپ نے محسوس کی؟ ایک ہی بات کہوں گا, شیر کا بچہ وہ تو شیروں جیسے ہی وہ بولا. تو شیر کا جو بھائی تھا اس کی ٹون کیسی تھی, بھائی کے جو جذبات تھے وہ کیسے تھے؟ الحمدللہ ٹھیک تھے, اللہ کا کروڑا شکر ہے, اس میں کوئی ڈھکی چھپی بات ہی نہیں ہے. بات کرنی ہے ٹکا کے کرنی ہے, گج وج کے کرنی ہے, تو ہم کون سا. دیکھیں میں آپ کو ایک چیز بتا دوں بڑا کلیئر کٹ, جو بندہ رزق حلال کمانے والا ہوتا ہے نا وہ کبھی بھی کسی چیز سے گھبراتا نہیں ہے. الحمدللہ ہم زکوٰۃ پوری دیتے ہیں, الحمدللہ ہمارے اس معاملے میں معاملہ ٹھیک ہے, تو ہمیں گھبرانا کس چیز کا چاہیے. وہ جو دو نمبری کرنے والے ہوتے ہیں وہ کہاں نہیں ہوتے لوگوں کے. ہم الحمدللہ بڑا فخر سے کہتا ہوں, میں تو رزق حلال کماتا ہوں, اور بڑے فخر سے یہ کہتا ہوں نہ تو کسی سے گھبراتے ہیں, نہ تو کسی کی کوئی ایسی ایسی بات ہے. اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہیں, اس کے علاوہ اور کوئی ایسی ایسی بات نہیں ہے. اللہ اور اللہ کی رسول کی رضا کے لیے لوگوں کی خدمت کرتے ہیں. یہ بٹ صاحب جو با کردار لوگ ہوتے ہیں وہ کسی سے نہیں ڈرتے. ملک صاحب سوری میرے منہ سے بٹ صاحب نکل گیا. تو یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ با کردار جو لوگ ہوتے ہیں نا وہ اصل میں بہادر لوگ ہوتے ہیں. تو اب رجب کو لے کر لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ رجب جو ہے نا اس میں تکبر آنا بہت آ گیا, کیونکہ یہ ایک لوور مڈل کلاس سے اٹھا ہے اور اب یہ ماشاءاللہ سے فائنینشلی بہت اسٹرانگ ہو گیا, تو اس میں تکبر آ گیا. آپ نے کبھی رجب کے اندر تکبر دیکھا؟ میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں, لوگ کہتے ہیں, میں آپ سے سوال پوچھتا ہوں, عروج کو کیا ہے؟ زوال. میں نہیں کہتا. کیوں نہیں کہتے آپ؟ کو جواب لینا, عروج کو زوال نہیں ہے, غرور کو زوال ہے. جو بندہ عروج پہ پہنچ کے غرور میں آئے گا نا اس کو زوال ہوگا, اور جو بندہ عروج پہ پہنچ کے آئسی میں رہے گا نا وہ ساری زندگی عروج پہ رہے گا. تو یہ چیز اس کو سمجھائیے, اور وہ بڑا بہادر بچہ ہے, کوئی اس میں اتنا نہیں ہے. لوگ اس کو کافی زیادہ نا پیار کے چکر میں اس کو تنگ بھی بڑا کرتے ہیں, تو تھوڑا بہت چھوٹی موٹی چیزیں ہو جاتی ہوگی بندے سے. جب یہ واقعہ پیش آتا ہے تو ہماری بہن, ہماری بھابھی جو تھی, ان پر کیا بیتی تھی؟ اس کا مجھے نہیں پتا, یہ میں پوچھ کے بتاؤں گا, کیونکہ میرا تعلق جو سا میری ملاقات نہیں ہوئی بھائی. میں بھابھی سے ملاقات وہ چھوٹی بہنوں جیسی ہے, اللہ اس کو زندگی تندرستی دے. اس کی جو والدہ وہ میری والدہ جیسی ہے. ظاہر بات ہے کفیملی کے اوپر کوئی نہ کوئی چیز جو اس کی ابھی ایک دن نہیں گزرا تھا شادی پہ, وہ ایک اتنا بڑا یہ معاملہ انہوں نے کر دیا. ظاہر اوبویسلی یہ اپنا کیا کہتے ہیں آپ کے سامنے ہی ہے کہ کسی بھی فیملی ممبر کے ساتھ کچھ ہو تو گھر میں تو کافی معاملات خراب ہوتی ہے. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ایک ویسے سٹنٹ بھی تھا کہ, لیکن ایک اینگل سے دیکھیں تو رجب کو تو فیم کی کمی نہیں ہے, لیکن کہتے ہیں کہ فیم کو مزید انکریز کرنے کے لیے وہ یہ سٹنٹ کیا گیا. جس نے کیا اس کی مہربانی ہے. وہ یہ تو ہے, لیکن ان کے سبسکرائبرز بھی بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں. جس نے کیا اس کی مہربانی ہے. اب 2024 میں رجب بٹ جو ہے نا وہ سب سے زیادہ ٹاپ ریٹڈ ان کی ویڈیوز ہیں پاکستان میں یوٹیوب کنٹینٹ کے لحاظ سے. تو رجب بٹ کے اندر ایسی کیا آپ نے خاصیت دیکھی, اتنے آپ قریب رہتے ہیں کہ وہ سب کو لتاڑتے چلے جا رہے ہیں, سب سے ٹاپ پر ہیں وہ؟ ایک ہی چیز اپنے ماں باپ کی عزت کرتے ہیں. ملک صاحب کیا ایک ہی چیز آپ بار بار کہہ رہے ہیں؟ والدین کا وہ جو ہے نا وہ بڑا فرما بردار بیٹا, والدین کی اور بھی بڑے فرما بردار بیٹے ہوتے ہیں, لیکن جو رجب بٹ صاحب ہیں وہ کیوں سب کو نیچے سے نیچے لے کر جا رہے ہیں؟ لیکن میں آپ کو بتاؤں, ماں باپ کی دعا ملنا نا بہت بڑی بات ہوتی ہے. جب ماں کے دل سے دعا نکلتی ہے وہ عرش تک پہنچتی ہے. جب باپ کے دل تک وہ دعا نکلتی ہے دل سے وہ ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ تک پہنچتی ہے. تو بات کی سمپل یہی ہے کہ آپ بھی اپنے ماں باپ کی دعائیں لیں تو آپ دیکھیں کیسے کام کے کام پہنچے گی. یہ ماں باپ کی دعاؤں کو صدقہ ہوتا ہے. صاحب ان کے بارے میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو رجب بٹ ہیں وہ رجب بٹ کاسٹ کے نہیں ہیں, وہ بھٹی کاسٹ. مجھے نہیں پتا, یہ قطن جھوٹ ہے. اچھی بات ہی کوئی لوگوں نے ویسے ہی میم سنا. چلیے وہ اللہ نے کسی بھی کاسٹ کے ہیں ہے تو وہ انسان ہی ہے نا یار. وہ بٹ ہے بھائی, کشمیری بٹ ہے, کشمیری بٹ ہے, لیکن وہ اس کی فیملی بٹ ہے, اس کے دادے بٹ ہے, اور دادا سے وہ بٹ ہے, اور نانے سے وہ بٹ ہے. میں نے جتنے کو شادیوں پہ ملا ساری بٹ تھے, میں نے تو کسی اور کو نہیں دیکھا. ابھی لوگوں نے یہ کیا ایف آئی آر کا کہہ رہے کہ ایف آئی آر میں کوئی یا بائی مسٹیک لکھا گیا, وہ کسی نے بغیرتی کی. بغیرتی کی ہوئی ہے, ٹھیک ہو گیا. رجب سے جب آپ تنہائی میں ملتے ہیں اکیلے میں, تو غریب لوگوں کو لے کر ان کے کیا احساسات ہوتے ہیں جو لوگ پاورٹی لائن سے نیچے؟ یہ میرا اور میرے اللہ کا معاملہ ہے, اور اسی طرح میں یہ کہوں گا رجب کو اس کے اللہ کا معاملہ ہے. ہم نے ان کے بارے میں سنا کہ وہ بڑے خدا ترس ہیں اور لوگوں کی ہیلپ کرتے ہیں. یہ معاملہ تو اللہ کے ساتھ ہے, تو یہ چیزوں کو میں میڈیا میں لے کے نہیں آتا.
बहुत शुक्रिया मलिक साहब आपके वक्त। जी तो नाज़रीन, आपने मलिक ज़मान नसीब साहब का मीनिंगफुल इंटरव्यू मुलाहिजा किया। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार कीजिएगा और इस इंटरव्यू को मैक्सिमम टाइम शेयर कीजिएगा। हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।